13 लाइन। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं हमारा ये ख़ास प्रोग्राम उर्स हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह। और नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इस साल 810वां उर्स शरीफ मनाया जा रहा है। उर्स का वहाँ पर आज आखिरी दिन है और इस मौके पर न्यूज़ 18 उर्दू को ये एज़ाज़ हासिल है कि हम पिछले 20 साल से आपकी खिदमत में ये प्रोग्राम पेश करते चले आए हैं। वहाँ पर क्या क्या इंतज़ामात हुए हैं, क्या क्या इंतज़ामात होते हैं, तो इंतज़ामिया से भी बात करवाते हैं। जो हमारे नुमाइंदे हैं वहाँ पर ज़ायरीन से, अक़ीदतमंदों से बात करते हैं और हम वहाँ के रूह परवर मनाजिर भी दिखाते हैं। जो मुफ्ती हज़रात हमारे साथ जुड़ते हैं हम उनसे सवालात भी लेते हैं उर्स के मुतालिक। तो इसी सिलसिले में हमारे साथ जो आज मुफ्ती साहब जुड़े, मैं उनका इस्तकबाल करता चलूँ। एक बार फिर मुफ्ती सैयद सादिक मोइनुद्दीन साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मुफ्ती साहब, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है हमारे इस ख़ास प्रोग्राम में। और ब्रेक के बाद कुछ कॉलर्स को इस प्रोग्राम में शामिल करते हैं। देखते हैं ये कॉलर्स कहाँ से हैं और क्या कहना चाहते हैं उर्स के मुतालिक। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? जी हम यहाँ लखनऊ से बोल रहे हैं। जी। और हमें जो है अपनी औलाद की, मुझे मतलब औलाद नहीं है, मुझे मुफ्ती साहब से मेरी दुआ करा दीजिए। मैं बहुत परेशान हूँ, बहुत दवा इलाज करा रही हूँ पर कोई शिफा नहीं है। जी, अल्लाह की ज़ात से ना उम्मीद ना हो। मुफ्ती साहब से ज़रूर आपके सवाल के जवाब ले लेंगे, दुआ भी करवाएंगे। जी, और उनसे पूछें कि क्या दुआ है। वो दुआ जो है आप नोट कर लीजिएगा और उसको पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ज़रूर जो है आपको उसका फ़ायदा होगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? निर्मल से बात कर रही हूँ। जी, क्या कहना चाहेंगी मोहतरमा आप? जी हम लोग बहुत शादी के लिए परेशान हैं। 4 बहनें हैं हम लोग, 3 बहनें हैं। शादी के लिए हद से ज्यादा परेशान है बहुत। आप ख्वाजा गरीब नवाज की वहाँ हमारी दुआ कराइए, नामों से कराइए। रूहिना फरहीन, समरीन जबीन, बहुत परेशान है शादी के लिए। घर में कारोबार नहीं है, बेरोजगार है। जी जी, भाइयों को काम नहीं है, कारोबार नहीं है, कुछ भी कोशिश करो नाकामी आ रही, कुछ भी कोशिश करो नाकामी आ रही। प्लीज आप हद से ज्यादा खास कर हमारी दुआ कराइए। खासा हम वहाँ नहीं आ सकते, बहुत दूर है हम लोग। जी, और मेरे वालदा की भी हालत वैसे नहीं है कि वहाँ लेके आ सके हम लोग को। इसलिए आप खास कर हमारी दुआ कराइए, स्पेशली शादियों के लिए बहुत परेशान है हम दोनों बहनें। जी, मुफ्ती साहब से आपके सवाल का जवाब ले लेंगे, बिल्कुल दुआ भी करवाएंगे। और मुफ्ती साहब आपको जो दुआ बताएं, हालांकि इससे मुताल्लिक़ ब्रेक पे जाने से पहले मुफ्ती साहब ने जो है तफसील से रोशनी भी डाली थी, दुआओं के बारे में भी बताया था। लेकिन एक बार फिर, क्योंकि बहुत से नाज़रीन जो है इससे मुताल्लिक़ सवालात कर रहे हैं, घर की परेशानियों के मुताल्लिक़, कारोबार के मुताल्लिक़, शादियों के मुताल्लिक़, औलाद के मुताल्लिक़, तो मुफ्ती साहब से एक बार फिर हम जवाब ले लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने निर्मल से कॉल किया और अल्लाह ताला की ज़ात से बिल्कुल भी ना उम्मीद ना हो। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन साहब, कहाँ से बात कर रही हैं? बम्बई से। जी क्या पूछना चाहेंगी, क्या बताना चाहेंगी? जी मैं ये बोलना चाह रही हजरत कि ना आप ख्वाजा साहब का अगर लाइव टेलीकास्ट बताएंगे तो अच्छा रहेगा। पब्लिक बैठी है सब दिन के ख्वाजा साहब का लाइव टेलीकास्ट देखने के लिए। ये लाइव टेलीकास्ट ही देख रही, वहाँ के जो है हम आपको मनाजिर भी दिखा रहे हैं। वहाँ पे जो हजरत का बयान ही ज्यादा बता रहे हैं। जी, तो ख्वाजा साहब का दीदार करने के लिए बिल्कुल इंशाल्लाह आप प्रोग्राम देखते रहिए और भी आपको वहाँ के मनाजिर दिखाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुंबई से कॉल किया। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कहाँ से बात कर रही हैं आप मोहतरमा? जी हम मेडर से बोल रहे हैं। जी क्या कहना चाहेंगे आप? जी कहना चाह रहे हैं, हमें अपनी बच्ची का रिश्ता करा है तो वो अच्छे हैं या नहीं है, इस वजह से दुआ कोई वजीफा बताए। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में कॉल करने के लिए। आइए नाज़रीन, एक और अक़ीदतमंद को प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप? हम बॉम्बे से बोल रहे हैं। जी क्या पूछना चाहेंगे आप? दुआ करानी थी जी। ख्वाजा गरीब नवाज के पास में, उनके कलम से हमारे सब अच्छा चला है। भाई की नई रोजी चालू गई, रोजी में खैर बरकत होए। जी बस इतनी दुआ करानी है, हमारी सब भी अच्छे रहे।
सब अच्छे से रहे। ठीक है, बहुत बहुत दुआ करा दें। शुक्रिया जी इंशाल्लाह ज़रूर। और मुफ्ती साहब जो दुआएं बताएं उनको भी आप जो है नोट कर लीजिए, उनको याद कर लीजिए, उनको पढ़ेंगे तो ज़रूर फ़ायदा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया। आपने मुंबई से कॉल किया। जी मुफ्ती साहब, कई एक सवालात इकट्ठा हो गए। आपने देखा कि ज़्यादातर सवालात जो हैं वो रोज़ी रोटी के मुतालिक थे कि घर में खैर बरकत नहीं है, कारोबार में बरकत नहीं है, और शादी से भी मुतालिक थे। तो हालांकि आपने रोज़ी रोटी के मुतालिक और घर में जो बरकत नहीं उसके मुतालिक तो आपने जवाब दे दिया, लेकिन मैं चाहूँगा एक बार फिर दे दें। लेकिन उससे पहले आप वो जवाब दे दें कि बहुत से लोग जो है वो अपनी शादी को लेकर परेशान है, शादी नहीं हो रही है, शादी हो जाए, रिश्ता उनका कामयाब हो जाए, रिश्ता लग जाए और शादी उनकी कामयाब गुजरे, उसके लिए अगर कोई दुआ हो तो इस मुबारक मौके पर आप बता दें मुफ्ती साहब। निकाह व शादी में कोई रुकावट हो जी, तो ये दुआ बहुत मौसर है। ये दुआ 20वें पारे में जहाँ छठा रुकू शुरू होता है उसके शुरू ही में ये दुआ मनक़ूल है, अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई है। वो दुआ है, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लत इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लत इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। ऐ मेरे रब, जो कुछ आप खैर से भलाई से मुझे अता फरमाएंगे मैं उसका ज़्यादा मोहताज हूँ। इस दुआ का कसरत से विर्द करें, इंशाअल्लाह निकाह व शादी के मसाइल आसान होंगे। लेकिन जैसे आखिर ने पहले अर्ज़ किया है कि शरई अहकामात की इत्तिबा व पैरवी करते हुए हज़रत ख्वाजा का पैगाम जो इस्लाम का पैगाम है उसे सामने रख कर अमल करते हुए दुआओं का एहतमाम किया जाए तो इंशाअल्लाह दुआएँ कबूल होंगी। रिज़्क़ रोज़ी की परेशानी हो तब भी ये दुआ बड़ी मौसर है, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लत इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब सफ़र करके तशरीफ़ ले जा रहे थे उस मौके पर उनके लिए दो चीज़ों की ज़रूरत थी। एक तो ये कि उनके लिए रिज़्क़ रोज़ी का बंदोबस्त हो और दूसरे उनके निकाह हो जाए। अल्लाह सुब्हानहु व तआला से जब उन्होंने दुआ की, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लत इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने उनकी ये दुआ कबूल फरमाई और बहुत जल्द उनके निकाह का भी इंतज़ाम हो गया और उनकी ज़िंदगी गुजारने के असबाब भी अल्लाह ताला ने मुहैया फरमा दी है। तो इस दुआ से मालूम होता है कि रिज़्क़ रोज़ी की परेशानी हो, कारोबार में बरकत न हो, ज़ाहिर शादी बियाह न हो, हर मौके और महल से इस दुआ की बड़ी अहमियत है। इस दुआ का कसरत से एहतमाम करना चाहिए जी। और नाज़रीन गिरामी, अक्सर जो कॉलर्स हैं उनके सवालात का लुब-ए-लुबाब और ख़ुलासा और निचोड़ ये है कि हम इस वक्त दरबार ख्वाजा में हाज़िर नहीं हो पा रहे हैं, हमारी बड़ी ख्वाहिश है, बड़ी तमन्ना है कि दरबार ख्वाजा में हाज़िर नसीब हो जाए। एक तासुर है। दूसरा तासुर है कि ख्वाजा के दरबार में दुआएं करवाई जाएं, दुआएं करवाई जाए। इनका मुख्तसर जवाब ये है कि हज़रत ख्वाजा के दरबार में आप हाज़िरी चाहते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आप वहाँ पहुँच जाएँ तभी आपकी हाज़िरी होगी। बहुत से ऐसे लोग हैं जो कुरे अर्ज़ के अतराफ़ व अकनाफ़ में रहते हैं, कुरे अर्ज़ पर रहते हैं और मशरिक़ व मग़रिब के मुख्तलिफ़ किनारों में रहते हैं, लेकिन हज़रत ख्वाजा की तालीमात इस्लाम की तालीमात हैं उसके वो पेश नज़र रख के वो ज़िंदगी गुजारते हैं, तो वो हर आन हर लम्हा दरबार ख्वाजा में हाज़िर हैं। और कुछ लोग वो हैं जो शरीयत के अहकाम की पासदारी नहीं करते और पैगाम ख्वाजा को पसे पुश डालते हैं और वहाँ उनके दरबार में हाज़िर भी हो जाते हैं, तो ज़ाहिर है वो हाज़िर रह कर भी वहाँ गैर हाज़िर हो जाते हैं। इसलिए कि वहाँ हुज़ूरी जो होती है वो हमारे अपने किरदार की, हमारे अमाल की बुनियाद पर होती है। और अगर हम वहाँ पहुँच जाएंगे, इस्लाम के अहकामात पर हम अमल पैरा नहीं होंगे तो ज़ाहिर है हज़रत ख्वाजा हमसे खुश नहीं होंगे। जब अल्लाह खुश नहीं होगा तो हज़रत ख्वाजा कैसे खुश होंगे। तो ज़ाहिर है हम अल्लाह को राज़ी करें, अल्लाह को खुश करें। यह पैगाम हज़रत ख्वाजा ने भी दिया है, इस्लाम का यही पैगाम है। इसलिए हम में से हर एक को इस बात की फ़िक्र करनी चाहिए कि हमारा आका, हमारा मौला, हमारा अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। और दूसरी बात यह है कि वहाँ दुआएं करवाने की बार बार बात कही जा रही है। ज़ाहिर है जो हज़रात वहाँ मौजूद हैं, हमारे प्रोग्राम के जो ज़िम्मेदार हैं, वो आपकी दुआएं वहाँ करवाने की हिदायत देंगे। हमारे जो वहाँ पर ज़िम्मेदार मौजूद है उनसे दुआएं करने की ख्वाहिश करेंगे। लेकिन एक बात याद रखें, दुआ इबादत है, अल्लाह ताला से मांगी जाती है
اور ہر بندے کو اس بات کا حق ہے کہ وہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر دعا کرے، اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، اے میرے حبیب پیغمبر سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر لوگ آپ سے دریافت کرتے ہیں، پوچھتے ہیں میرے بارے میں کہ میں اس سے کتنا قریب ہوں، تو آپ فرما دیجیے کہ میں اپنے تمام بندوں سے بہت قریب ہوں، بہت قریب ہوں، بہت قریب ہوں۔ اجیب دعوت الداعی اذا دعان، میرے بندے جب دعا کرتے ہیں تو میں ان کی دعائیں قبول کرتا ہوں۔ اجیب دعوت الداعی اذا دعانی، یہ میرے بندے جب بھی میرے دربار میں حاضر ہو کر میری بارگاہ میں رجوع ہو کر دعاؤں کا اہتمام کرتے ہیں تو ظاہر ہے میں اس کی دعاؤں کو قبول کرتا ہوں۔ تو ناظرین گرامی، قرآن پاک کے اس حکم کی تعمیل میں حضرت خواجہ معین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے ہمیشہ بارگاہ الہی میں رجوع رہ کر دعاؤں کا اہتمام کیا ہے۔ یہی پیغام ہم کو ان کی زندگی سے ملتا ہے، اس لیے ہم کو بھی چاہیے کہ ہر مشکل حالات میں بلکہ خوشحالی کے زمانے میں بھی ہم اللہ کی بارگاہ میں رہ کر دعاؤں کا اہتمام کریں۔ رزق روزی کا مسئلہ ہو، شادی بیاہ کا مسئلہ ہو، کاروبار میں تجارت ہو، کاروبار میں برکت کا مسئلہ ہو، مسائل کی آسانی کا مسئلہ ہو، بیماریوں سے شفا کا مسئلہ ہو، دنیا کا کوئی مسئلہ ہو، ان سب کا حل اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگنا چاہیے، دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے۔ یہ بات بالکل صحیح ہے کہ جہاں خاصاً خدا آرام فرماتے ہوتے ہیں وہاں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، وہاں کی جانے والی دعائیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرماتے ہیں۔ تو ہم آپ سے خواہش کریں گے کہ آپ ضرور شخصی طور پر بھی اپنے لیے دعاؤں کا اہتمام کریں، اور پھر ہم کوشش کر کے انشاءاللہ بارگاہ خواجہ میں بھی آپ کی لیے دعائیں کرنے کا، اللہ کی بارگاہ میں دربار خواجہ میں رہتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں رجوع ہو کر آپ کے حق میں دعائیں کرنے کا ہم انشاءاللہ ان سے تقاضا کریں گے، ان سے درخواست کریں گے، ان سے خواہش کریں گے۔ انشاءاللہ یہ کام بھی آپ کا پورا ہوگا، لیکن پہلے کوشش کیجئے کہ آپ خود اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رجوع رہ کر دعائیں کرنے کا سلیقہ سیکھ لیں۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ اور مفتی صاحب کچھ سوالات آئے ہیں کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ شادی ہو چکی ہے، 5 سال 6 سال 10 سال 15 سال ہو چکے ہیں، لیکن ان کے ہاں کوئی اولاد نہیں ہے، تو اولاد کے لیے کوئی دعا ہو تو بتا دیں تاکہ ان کے گھر بھی اولاد ہو۔ اولاد بہت بڑی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ کا ایک خصوصی انعام ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کے دست قدرت میں ہے۔ اگر اللہ نے کسی کو بانجھ بنا دیا ہے، اولاد نہ دینے کا فیصلہ کر لیا ہے، تو دنیا کی کوئی طاقت ان کا اولاد نہیں دے سکتی۔ اللہ تعالیٰ جسے چاہتے ہیں لڑکے عطا کرتے ہیں، جنہیں چاہتے ہیں لڑکیاں عطا کرتے ہیں، جنہیں چاہتے ہیں لڑکے اور لڑکیاں دونوں کے جوڑے عطا فرماتے ہیں۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرما دیا للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور او یزوجہم ذکرانا واناثا ویجعل من یشاء عقیما۔ آخر نے جو مفہوم بیان کیا ہے پورے کا پورا اس آیت کا لب لباب اور خلاصہ ہے، لیکن اللہ کی رحمت سے ہم کو مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اولاد اگر نہ ہو رہی ہو تو مادی اسباب میں کسی طبی تحقیق کے بعد اگر کوئی خرابی اور رکاوٹ نہ ہو تو ظاہر ہے آپ دعاؤں کا اہتمام کریں۔ ویسے بھی ہر حال میں رکاوٹ نہ بھی ہو تب بھی دعائیں کریں، رکاوٹ ہو تب بھی دعاؤں کا اہتمام کریں۔ اور دعائیں ہم کو اللہ تعالیٰ نے سکھائی ہیں، یہ پیغمبران کرام کے ذہن اقدس سے نکلی ہوئی دعائیں ہیں جو قرآن پاک میں نقل کی گئی ہیں۔ ان دعاؤں میں حضرت زکریہ علیہ السلام کی بھی دعائیں ہیں، ربی حبلی من الصالحین، ربی حبلی من الصالحین، ربی حبلی من لدنک ذریۃ طیبۃ انک سمیع الدعاء، ربی حبلی من لدنک ذریۃ طیبۃ انک سمیع الدعاء، ربی حبلی من الصالحین، ربی حبلی من الصالحین۔ ان دعاؤں کا کثرت سے اہتمام کریں، اور یہ دعائیں یاد ہو جاتی ہیں تو 2 رکعت نفل نماز نماز حاجت کی نیت سے نماز پڑھیں، اور ان کے سجدوں میں سبحان ربی الاعلیٰ کے بعد ان دعاؤں کا اہتمام کریں۔ ربی حبلی من الصالحین، ربی حبلی من لدنک ذریۃ طیبۃ انک سمیع الدعاء، ربی لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین۔ ان دعاؤں کا سجدے میں اہتمام کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں گے۔ جن کا اولاد نہیں اللہ تعالیٰ ان کو اولاد سے نوازیں گے۔ بہرحال اللہ سے مانگنا چاہیے،
اللہ سے مانگ رہا ہے جن کو سلیقہ آ جائے، جب وہ بارگاہ الہی میں رجوع ہو کر دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اولاد بھی عطا فرماتے ہیں۔ حضرات انبیاء کرام علیہم السلام جن کو اولاد نہیں تھی، انہوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر اللہ سے مانگا ہے، اللہ نے ان کو اولاد دی ہے۔ ہم اس بات پر یقین رکھیں کہ ہم بھی اگر اللہ کی بارگاہ میں رجوع ہو کر دعا کریں گے تو ضرور اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیں گے اور ہم کو اولاد عطا فرمائیں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ بہت بہت شکریہ مفتی سید صادق محی الدین صاحب۔ اور آئیے ناظرین، ان جوابات کے بعد کچھ اور عقیدت مندوں کو اس پروگرام میں شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ دیکھ رہی تھی۔ وعلیکم السلام۔ جی محترمہ، کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ جی میں وائسے سے بات کرتی ہوں، یقینا بیگم۔ جی کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جی میرے شوہر 1.5 مہینے سے انتقال کر گئے ہیں، جی لیکن اچانک ہو گیا ہے، ان کو COPD ہو گیا اور کووڈ بھی اٹیک کیا، اور کووڈ اچھا ہو گیا، پھر یہ انتقال کر گئے۔ ان کا سب کچھ کہنا تھا باقی رہ گئے ہیں، مجھے بہت پریشانی لگتی ہے اور مجھے صبر نہیں آتی، کیا کروں، آپ دعا کیجیے۔ ٹھیک ہے، جی بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے اڑیسہ سے۔ آئیے ناظرین، ایک اور عقیدت مند کو شامل کرتے ہیں پروگرام میں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ہلو، جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ٹی وی کی آواز محترمہ بند کر دیجیے۔ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ ہلو، جی ہم نارائن پوری سے بولنا ہے، شاہجہاں نگر سے۔ جی کیا کہنا چاہیں گے؟ ہلو، ارے ہمارے میاں ہے نا کہنا نہیں سنتے بالکل بھی، ہمارا شادی ہو کر آئیے، بیاہ کر آئے، ہم بالکل ہی نہیں سنتے کہنا وہ ہمارا۔ ٹھیک ہے، چلیے بہت بہت شکریہ۔ آئیے ناظرین، ایک اور کالر کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی ہم سری نگر سے بات کر رہے ہیں۔ جی کیا کہنا چاہیں گے بہن آپ؟ جی میری ماما بہت زیادہ بیمار ہے، ان کی ٹانگ میں بہت زیادہ تکلیف ہے۔ کب سے طبیعت خراب ہے والدہ صاحبہ کی؟ جی مطلب 1-2 مہینے سے بہت زیادہ ہو رہی ہے، پہلے بھی تھا لیکن اب 2-3 مہینوں سے بہت زیادہ ہو رہی ہے، اٹھ بھی نہیں پاتی ہے خود سے۔ اللہ رحم کرے۔ جی جی ان کے لیے دعا کیجیے۔ جی بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے سری نگر سے۔ آئیے ناظرین، ایک اور عقیدت مند کو شامل کرتے ہیں پروگرام میں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ جی میں پاپا سے یاسمین بول رہی جی کیا کہنا چاہیں گے یاسمین صاحب آپ؟ بتا رہے کہ بعض عورت کو اولاد نہیں ہوتی ہے، لیکن خواجہ صاحب تو ہجڑوں کو اولاد ادا فرمائیے، خواجہ صاحب کی شان کے خلاف بتا رہے ہو۔ جی وہی، جی مفتی صاحب نے یہی فرمایا کہ بانجھ لوگوں کے بھی اولاد نہیں ہوتی، لیکن آپ دعاؤں میں وہ طاقت ہے، دعاؤں میں وہ اثر ہے، وہ تاثیر ہے کہ بانجھ لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ جو ہے اولاد فرماتا ہے۔ مفتی صاحب نے یہی بتایا۔ بہت بہت شکریہ یاسمین صاحبہ، آپ ممبئی سے آپ نے پروگرام میں شرکت کری۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اور سے حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ۔ فی الحال یہاں پر وقت ہو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ آپ دیکھتے رہیے ہمارا یہ خاص پروگرام۔